बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। बेशक तमाम तारीफ़ें उस खुदा की जो इस कायनात का मालिक है और खुदा से दुआ गो हैं कि हम सब की परेशानियों को दूर फरमाए, आमीन। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर जो हमारे लिए राह हिदायत का ज़रिया हैं। नाजरीन, हम आज बात करेंगे आयतुल कुर्सी के बारे में। आयतुल कुर्सी पढ़ तो लेते हैं, लेकिन इसको बग़ैर समझे और बग़ैर अच्छे तरीके से जाने हम इसको पढ़ते हैं। जब तक इसको हम समझ कर नहीं पढ़ेंगे तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होता, बल्कि ये फ़ायदे की बजाय हमें नुकसान भी हो सकता है। इसीलिए आयतुल कुर्सी को किस तरीके से पढ़ना है और इसको अच्छे तरीके से समझ कर कैसे पढ़ना है, इसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगी और इसके क्या क्या फ़वाइद हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। आयतुल कुर्सी के बहुत सारे फ़वाइद हैं। ये वाहिद एक आयत है कि जिसके बारे में बहुत सारी हदीसें भी मिलती हैं, इसकी फजीलत जो बयान करती हैं। इसीलिए इसको आपने अच्छे तरीके से पढ़ना है और समझना है कि इसको कैसे पढ़ेंगे, इसका सही तरीका क्या होता है, किस टाइम पे हम पढ़ते हैं तो उसका क्या फ़ायदा होता है, किस टाइम पे हमें कितनी दफ़ा पढ़नी चाहिए। ये सारी चीज़ें समझ कर जब आप पढ़ेंगे और कोई भी अमल जब आप समझ कर करते हैं और अच्छे तरीके से उसको यकीन के साथ करते हैं तो इंशाअल्लाह उसका असर बहुत जल्दी होता है। बाज़ लोग कहते हैं कि हम बहुत सारे अमल ऐसे हैं जो हम कर कर के थक चुके हैं, लेकिन उसका कोई ख़ास असर नहीं होता। उसकी बुनियादी वजह यही होती है कि हमारा ख्याल कहीं और होता है, हमारे ज़हनों में बहुत सारी बातें चल रही होती हैं, हम अच्छे तरीके से समझ कर नहीं पढ़ रहे होते एक चीज़ को, इसीलिए वो बाज़ औक़ात असर दिखाने में थोड़ा टाइम लग जाता है। इसीलिए कोई भी काम आप करें, चाहे वो नमाज हो, कुरान हो, कोई अमल हो, कोई वजीफ़ा हो, कुछ भी हो, उसको अच्छे तरीके से समझें और उस पर यकीन के साथ उसको पढ़ें तो ही उसका फ़ायदा होता है, अदरवाइज़ उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। इसको समझने के लिए आपसे गुजारिश है कि आप हमारी वीडियो को आखिर तक लाजमी देखा करें ताकि अच्छे तरीके से समझ सकें। बाज़ लोग वीडियो को आखिर तक नहीं देखते और फिर शिकायत करते हैं कि इसका कोई ख़ास असर नहीं हुआ। इसीलिए नहीं होता कि बाज़ चीज़ें हम आखिर तक लेके जाते हैं और उसको अच्छी तरह समझाने की कोशिश करते हैं। जब तक आपको वो समझ नहीं आएगी तो ज़ाहिर सी बात है फिर आप अमल को कैसे पूरा करेंगे। इसीलिए आप वीडियो को लाजमी आखिर तक देखा करें और इसको आप अपना हमें फीडबैक लाजमी दिया करें। अगर कोई सवाल पूछना हो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें, ना लगे तो डिसलाइक, जो भी हो आप हमें फीडबैक देंगे तो उससे हमें अंदाज़ा होता है कि हमें किस तरह और मज़ीद चीज़ें जो हैं लोगों को बतानी है और उनकी रहनुमाई करनी है। हमारी कोशिश होती है कि हम आपकी अच्छे तरीके से रहनुमाई कर सकें, और जब तक आप हमें खुद नहीं बताएंगे तो हमें कैसे पता चलेगा। इसीलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें, शुक्रिया। तो अब चलते हैं हम इस आयत की तरफ कि इसके बारे में जो जो फजीलतें और जो जो हदीसें बयान हुई हैं उसको थोड़ा सा हम आपको बताएंगे ताकि आपको अच्छी तरह समझ सके कि ये जो एक आयत है इसकी कितनी ज़्यादा फजीलत है और खुदा ने क्यों कहा है कि इसको जो है ना आप बार बार पढ़ें। अगर इसके हम करेंगे कि किस तरह ये आयतुल कुर्सी को पढ़ना चाहिए, ये एक आयत ही है लेकिन इसकी फजीलत के लिए बहुत सारी हदीसें मिलती हैं। एक रिवायत में मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर चीज़ की एक बुलंदी होती है, यानी हर चीज़ एक बुलंदी पर होती है और कुरान करीम की बुलंदी सूरत बकरा है और इस बकरा में एक आयत, बहुत सारी आयत हैं और उनमें से एक आयत ऐसी है कि जो बहुत ही बुलंद है। वो आयत कौन सी है? वो आयत आयतुल कुर्सी है। और इसी तरह एक और रिवायत में भी मिलता है कि हर शख्स वाजिब नमाज के बाद अगर इसको एक मर्तबा आयतुल कुर्सी को पढ़ कर अपने ऊपर फूंक मार लेता है तो अल्लाह की तरफ से कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जो उसको जन्नत में जाने से रोक सके। वो यानी कि जन्नत उस पर वाजिब हो जाती है अगर वो हर वाजिब नमाज के बाद आयतुल कुर्सी को पढ़ता है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में आयतुल कुर्सी पढ़ी जाए उस घर से शैतान निकल जाता है।
یعنی یہ اتنی پاورفل آیت ہے کہ اگر آپ روزانہ اس کی تلاوت گھر میں خود کریں، اگر خود نہیں کرتے تو تلاوت لگا کر سن لیا کریں، تو اس کی برکت سے آپ کے گھر میں شیطان نہیں آئے گا۔ اگر شیطان نہیں آئے گا تو لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں گے، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، آپ کی جو جائز خواہشات ہیں وہ جلدی پوری ہوں گی، خدا سے جو مانگیں گے وہ ملے گا۔ جب یہ ساری اب شیطان کے برغلاوے میں جب انسان ہوتا ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ بہت سارے ایسے گناہ بھی ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ لہٰذا ان چھوٹے چھوٹے اعمال کو اگر ہم زندگی کا حصہ بنا لیں تو ہماری زندگی بہت اچھے طریقے سے گزر سکتی ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کو سونے سے پہلے اگر ایک بار آیت الکرسی پڑھ کر سو جائیں تو خدا آپ کی حفاظت پر ایک فرشتہ مقرر کرتا ہے جو پوری رات آپ کی حفاظت کرتا ہے اور شیطان سے آپ کو دور رکھتا ہے۔ اس سے بھی یہی فائدہ ہوتا ہے کہ جب آپ رات پڑھ کر سو جاتے ہیں تو کسی بھی پریشانی یا مصیبت سے آپ بچ سکتے ہیں، اور اگر گھر سے نکل رہے ہیں تو اس کو نکلنے سے پہلے بھی اگر آپ ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ کر آپ گھر میں پھونک دیتے ہیں، یا جو آپ لاک لگا رہے ہیں تالے پر اگر اس کو پھونک مار دیتے ہیں تو گھر کی حفاظت کے لیے بھی خدا فرشتے مقرر کر دیتا ہے کہ جو اس گھر کی حفاظت کرتے ہیں، اور اس طرح چوری ڈاکہ یا کوئی بھی پریشانی سے آپ بچ سکتے ہیں۔ اس کو پڑھنا کیسے ہے کہ جب بھی آپ پڑھیں آپ باوضو ہو کر پڑھیں، کوشش کریں کہ گھر سے باہر بھی جا رہے ہیں تو بھی وضو کر کے ایک تو جائیں گے تو وہ ویسے بھی آپ کے لیے بھی اچھا ہوگا، اور اگر باوضو ہو کر آپ آیت الکرسی کو پڑھ کر اور اس کے ایک ایک لفظ کو سمجھ کر آپ پڑھتے ہیں تو اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ ایسے ہی آیت الکرسی پڑھ دیتے ہیں، خیال آپ کا کہیں اور ہے، اس کے مطلب کا آپ کو نہیں پتا، تو اس کا پھر کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آیت الکرسی کو صحیح طریقے سے پڑھا کریں۔ جیسا کہ آپ ایک آیت الکرسی کو غور سے پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے کتنے عظیم معنی ہیں، اس کے مطلب میں خدا کیا کیا فرما رہا ہے، اس کی ایک ایک آیت میں خدا نے کیا فرمایا ہے، جس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم پر واضح ہو جاتی ہیں کہ کس طرح یہ ہماری حفاظت کرتی ہے۔ جیسا کہ خدا اس میں کہتا ہے کہ اس کے سوا کوئی بھی جو چیز ہے وہ زندہ نہیں، کہ خدا زندہ ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے۔ وہ جب آپ پڑھتے ہیں تو اس کی برکت سے آپ کے گھر میں ہمیشہ برکت رہتی ہے، نہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔ زمین و آسمان کا مالک ہے، وہی ہے جس کے پاس ساری سفارشات کام کرتی ہیں، سارا اختیار جو ہے وہ خدا کے پاس ہے۔ انسان کے ماضی میں اور مستقبل کا جو علم ہے وہ بھی وہ خدا ہی رکھتا ہے، اس علم جیسا کسی کے پاس کوئی علم نہیں، اس کی قدرت سے بڑھ کر کوئی قدرت نہیں، آسمان اور زمین کا مالک ہے، اور وہ سب بلندیوں اور عظیم ہے، اور سب سے زیادہ بلند اور عظیم ہے۔ جب یہ ہم پڑھ کر، یہ میں نے اس کا مختصراً آپ کو ترجمہ بتایا ہے کہ اس طرح اگر ہم یہ آیت الکرسی پڑھتے ہیں اور یہ چیزیں ہم سمجھتے ہیں اور اس ترجمے کو سمجھ کر ہم کرتے ہیں تو خدا کس طرح اپنے بتا رہا ہے کہ کوئی بھی چیز جو ہے میرے سے بڑھ کر نہیں ہے۔ تو جب خدا خود آپ کی حفاظت پر مامور کر دے گا فرشتوں کو، تو کوئی چیز آپ کی جو ہے آپ پر اثر انداز نہیں کر سکتی۔ اور اسی کی فضیلت سے اگر آپ کی پریشانیاں ہیں، اگر آپ کی رزق کے مسائل ہیں، اگر آپ کی شادی کی پرابلم ہے، کوئی بھی مسئلے ہیں تو وہ انشاءاللہ سارے دور ہو جائیں گے۔ امید ہے کہ آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔